तो आज हम बात करेंगे हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी के इन्वेस्टर्स के बारे में कि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी के इन्वेस्टर्स का डॉक्टर नोएरा शेख के बारे में क्या कहना है, उन्होंने क्या डिटेल्स बताई है हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी की सीईओ के बारे में। तो गाइज़ आज हम सारी डिटेल्स जानने वाले इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। मैं A to Z सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ और मैं उन्हीं की ज़बानी सुनूंगा कि वो हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी के बारे में क्या कहना चाहते हैं, पेमेंट से रिलेटेड उनका क्या कहना है और उनकी नज़र में उस कंपनी की क्या अहमियत है। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस नक्शे कदम पर चल पड़ी। और मैंने सबसे पहले अपने इन्वेस्टरों को अपना शिकार बनाया, तो इस गुनाह में मैं बराबर की शरीक थी। तो अल्लाह फरमाएगा कि क्या तुमको नहीं पता था कि तकब्बुर का गुनाह अल्लाह माफ नहीं करेगा, तो तुमने उसका कुफारा क्या अदा किया। इस गुनाह में जितने भी लोग मुलव्विस थे, अल्लाह ने किसी एक को भी अपने गुनाहों का कुफारा अदा करने का मौका नहीं दिया, बल्कि उनकी फाइल को क्लोज करके उस पर मोहर लगा दी और उन पर ये इल्जाम है कि उन्होंने लाखों मुसलमानों की माशियात को तबाह और बर्बाद कर दिया और वो उनके अंजाम तक पहुंचा दिए जाएंगे। मगर अल्लाह तो आपको बार बार मौके फराहम कर रहा था, तो आपने अपने गुनाहों का क्या कुफारा अदा किया। अगर अल्लाह की बड़ाई और उसकी किबरियाई पर आपका ईमान होता तो आप उस किताब को जला देती थी, फाड़ देती थी। 15 लाख रुपयों को अपने ईमान और अपनी जान का सदका समझ के भूल जाती थी। इन्वेस्टरों का क्या मामला था, तो बोले सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के फैसले ने मेरे अंदर तकब्बुर पैदा कर दिया। और हालांकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने मुझे मुकम्मल तौर पर लिबर्टी दी थी और उसका मेन मोटिव यही था कि किसी तरह से मैं अपने इन्वेस्टर्स के मसाइल को ईज कर सकूं। फॉरेन में मेरा सोना था, प्रॉपर्टी थी, जिसको मैं लिक्विड करके इन्वेस्टरों में तकसीम कर सकती थी और उनके मसाइल को हल कर सकती थी। मगर मैंने अपने इन्वेस्टर्स को एक्सप्लॉइट किया और जब वो मुकम्मल तौर पर एक्सप्लॉइट हो गए तो मैंने उनको से कह दिया कि भाई इतना दूंगी, चाहिए तो लेने का, नहीं तो जो करते बने कर लेने का। तो अल्लाह फरमाएगा कि भाई इसके नताइज क्या है। तो बोले बहुतों के घर में इलाज न होने की वजह से मौतें हो गई, बहुतों की शादियां टूट गई, बहुतों के घरों की छत न हो सकी, बच्चों के एजुकेशन टूट गए, बहुत तबाही आई। लोग जहां पर 100 रुपया खर्चा करना है वो 5 रुपया खर्चा करके गुजर बसर कर रहे थे। अच्छा, ये और क्या है। तो बोले मेरा इन्वेस्टर जहां पर 1000 रुपए खर्च कर रहा था, जहां उसको 1000 खर्च करना था वो वहां पर 100 रुपए खर्च कर रहा था, और जहां मुझे 1000 रुपए खर्च करना था वहां पर मैं 1 लाख रुपया खर्च कर रही थी। तो अल्लाह फरमाएगा कि क्या आपको नहीं पता कि फजूल खर्ची करने वाला शैतान का भाई होता है। तो आप कहेंगे कि हाँ मुझे पता था, मगर मेरे अंदर महिलाओं की सेवा करने की बला समाई हुई थी जो मुझसे ये गुनाह करवा रही थी। अच्छा, महिलाओं की सेवा, क्यों वो माएँ याद नहीं आई आपको जिनकी आप कर्जदार थी। और आगे क्या हुआ। तो बोले मैंने इन्वेस्टरों को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया था, जिसमें से 2 लोग
ایک تو وڈرال کرنے والے اور دوسرے SFIO میں اور EOW میں جانے والے سب لوگوں نے ایک گروپ تیار کیا اور انہوں نے اس کمپنی کو لیکویڈیشن میں ڈال دیا. اور کنٹینیو کرنے والے مجھ سے کنٹینیو کرنے والے شہباز خان کے ساتھ پولیس کے ساتھ اکثر و بیشتر آتے تھے اور مجھے مینٹل ٹارچر کرتے تھے. میری پوری فورن کی پراپرٹی سیز ہو گئی. اس کمپنی کے جتنے بھی ڈائریکٹرز تھے ان سب کو جیل کے سلاخوں کے پیچھے ڈالا گیا اور مجھے یہ ہدایت دی گئی کہ آپ سونا جمع کروا دو، ہم ان کو ریلیز کر دیں گے. اور انویسٹروں کا ٹارچر کرنا مسلسل جاری تھا. اب یہ فکر کہ اللہ نے میرے لیے توبہ کے دروازے بھی بند کر دیے ہیں تو میں نہ جی پا رہی تھی نہ مر پا رہی تھی. میری گھر کی چھت بھی چھینی گئی اور پھر میں پاگلوں کی طرح ہو گئی. اس کے بعد کیا ہوا مجھے کچھ پتہ نہیں. تو اللہ فرمائے گا کہ اب تم ہم سے کیا چاہتی ہو؟ تو آپا کہے گی کہ اللہ مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا، تو مجھے معاف کر دے. تو اللہ فرمائے گا کہ معافی اور تلافی یہ دنیا کی باتیں ہیں، یہاں پر تو صرف سزا ہے یا پھر جزا ہے. تمہارے دنیا میں کچھ نیک اعمال تھے، کچھ دعائیں تھی لوگوں کی، تو ہم نے تمہارے تمام گناہ معاف کر دیے. لیکن فضول خرچی کا گناہ معاف کر دیا، سارے گناہ معاف کیے، لیکن تکبر کا اور بندوں کے حقوق کا گناہ معاف نہیں کیا. ہاں، وہ انویسٹرز جو آپ کے خلاف عدالتوں میں نہیں گئے، اگر وہ آپ کو معاف کر دیں تو ہم آپ کو معاف کر دیں گے. پھر وہ انویسٹروں کو بلایا جائے گا جو آپ کے خلاف عدالتوں میں نہیں گئے اور ان سے پوچھا جائے گا کہ ان کے ساتھ آپ لوگ کیسا معاملہ کرنا چاہتے ہیں. تو وہ انویسٹر کہے گا کہ یا اللہ، ہم نے تو اس کو دنیا میں بہت بار سمجھایا کہ اللہ تکبر کے اور بندوں کے حقوق کا گناہ معاف نہیں کرے گا، مگر اس کی بات سمجھ میں نہیں آئی. آج دنیا کی عدالت تو صرف ایک ریکورنگ ایجنسی تھی. وہ اگر 25% ریکور کرتی تھی تو 25% دیتی تھی، 50% ریکور کرتی تھی تو 50% دیتی تھی، لیکن ہمارا جائز حق تھوڑی نہ دلا سکتی تھی. آج اگر اس لیڈی کی آنکھ بند ہو جاتی اور راتوں رات اس کے اہل خاندان فرار ہونے والے تھے اور وہ یہ نہیں سوچتے کہ آپا کے قبر کا عذاب دن بدن بڑھتا ہی چلا جائے گا، تو وہ ہمارے پیسوں پہ مرتے دم تلک عیاشی کرتے اور ہمارے بال بچے 4 آنا 8 آنے کے لیے برسہ برس کوٹ کچہری کے چکر کاٹتے ہیں. تو جب اس کے اہل خاندان جن سے ان کا خون کا رشتہ ہے، جب وہ اس کو قبر کی عذاب میں چھوڑ کے فرار ہو جاتے تھے تو ہم تو پھر بھی غیر ہیں، ہم تو سمجھاتے رہے آپا کو. تو اللہ فرمائے گا کہ اب یہ معاملہ میرے اختیار میں نہیں رہا. اب میں ایک انسان ہوں، ہو سکتا ہے میری سوچ غلط ہو، لیکن اگر ہمارا یہ ایمان ہے کہ ہم سے ہر اعمال
کا سزا اور جزا جو دنیا میں ہم نے اعمال کیے ہیں اس کی سزا اور جزا آخرت میں ملنا ہے. تو اس طرح کے سوال و جواب تو ممکن ہے. میرا ایک ایز اے ویل وشر آپ کا کو یہ مشورہ ہے کہ انویسٹروں کے معاملات کو نہ تو آپ دنیاوی عدالت میں حل کرنا اور نہ ہی اللہ کی عدالت میں حل کرنا، کیونکہ وہ انویسٹر جو کنٹینیو کرے گا وہ دنیا میں بھی اپنا حق لے گا اور روز محشر میں آپ کے نیک اعمال لے لے گا.